बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल एजुकेशनल टिप्स। कैसे हैं आप सब? आई होप सो आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। स्टूडेंट्स, आज ही मैं आपके साथ शेयर करूंगी यूनिट नंबर 1 न्यू बुक का लेसन नंबर 1। और ये हमारे पास चैप्टर नंबर 1 है, हमारे पास सिटीजनशिप, और लेसन नंबर 1 है इसका सिटीजनशिप्स एंड ह्यूमन राइट्स। यानी कि सिटीजनशिप क्या है और ह्यूमन राइट्स क्या हैं। यानी कि सिटीजनशिप, सिटीजन शहर, यानी कि शहर में आप जितने आपस में लोग किस तरह से रह रहे हैं, उनके क्या क्या हकूक़ हैं, और साथ ही साथ इंसानी हकूक़ के बारे में भी आज हम बात करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आप सब बच्चे अपने पेज नंबर 2 खोल लीजिए अपने बुक का, और तो स्टार्ट करते हैं अपनी रीडिंग। Children have their basic rights to family life, health, education, playing and recreation. अब हर एक बच्चे की, एक बच्चा जो होता है या कोई भी इंसान है, हम क्या बच्चे की क्या सिर्फ बात करें, हम किसी भी शख्स की बात कर लें, उसके कुछ बुनियादी हकूक़ होते हैं, कुछ हक होते हैं, कुछ उसके ऐसे राइट्स होते हैं जो कि उसको देना ज़रूरी है, जो कि कानूनी तौर पे, दीनी तौर पर और इस्लामी तौर पर हर तरह से उसको वो हकूक़ उसको मिलेंगे। अगर नहीं दिए जाते तो उसको कानूनी तौर पर भी सज़ा होती है, और वैसे भी वो अपने आखिरत, तो जो इंसान उसको नहीं दे रहा, उस शख्स के हकूक़ मुकम्मल तौर पर नहीं दे रहे, तो उसको अव्वल तो वो अपनी आखिरत खुद ही ख़राब कर रहा है, दूसरा उसको कानूनी तौर पे भी सज़ा होती है। अब हम लोग अगर बच्चों की बात करें तो बच्चों के बुनियादी हकूक़ कौन कौन से होते हैं? बच्चों के बुनियादी हकूक़ ये है कि उनके फैमिली हो, एक उनको खुराक दी जाए, उनको उनकी अच्छी परवरिश की जाए, उनको अच्छी एजुकेशन दी जाए, उनको प्लेइंग और रिक्रिएशन, मतलब कि खेल कूद में उनको कोई रोक टोक ना हो। ठीक है, डू यू हैव दिस राइट्स? क्या आप सोचते हैं कि हमारे पास ये राइट्स हैं? येस, ऑब्वियसली। देखिए, हमारी फैमिलीज़ के अंदर हमारे मामा पापा ने आज तक हमें ये कहा कि ये चीज़ नहीं खानी, ये चीज़ नहीं खाओ। ठीक है, आज तक हमें कभी ये कहा कि इतना पढ़ लिख के क्या कर लोगे, कुछ भी तो नहीं बनोगे। ठीक है, आज तक हमें कभी इस बात का कहा कि नहीं, पढ़ाई नहीं करनी, किसी के, मेरा नहीं ख्याल कि किसी के पेरेंट्स ये कहते होंगे, मामा पापा ये कहते होंगे। ठीक है, तो ये आपके, मेरे नज़दीक हमें ये राइट्स मिल रहे हैं, बच्चों को ये राइट्स मिल रहे हैं। दिस राइट्स आर इक्वल फॉर एवरी चिल्ड्रन, नो मैटर वेयर दे लिव, व्हाट लैंग्वेज दे स्पीक एंड व्हाट ऑथेंटिसिटी दे बिलोंग्स टू। अब ये राइट्स जो होते हैं ना, ये हर बच्चे के लिए इक्वल हैं, कोई फ़र्क नहीं। इन राइट्स के अंदर कोई ऐसी बात नहीं लिखी गई कि ये वाले फलां वाले राइट्स, या एजुकेशन सिर्फ अमीर लोगों को प्रोवाइड की जाएगी, एजुकेशन सिर्फ अमीर ज़ात को प्रोवाइड की जाएगी, गरीब के बच्चों को एजुकेशन नहीं दी जाएगी। कहीं नहीं लिखा, कहीं कोई ऐसा बात नहीं है। जो राइट्स होते हैं ना, ये हमेशा भी बात याद रखिएगा कि जो राइट्स होते हैं ना, ये कभी भी किसी स्पेसिफिक पर्सन के लिए होती है, ये हमेशा सारों के लिए होता है। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप कहाँ रहते हो, आप कौन सी लैंग्वेज बोलते हो, आपकी ज़ुबान क्या है, आपके मतलब कि आपके बाप दादा कौन सी ज़ुबान बोलते थे, आप लोग क्या करते हो, आप लोग किस स्टेटस से बिलोंग करते हो, आप लोगों का कल्चर क्या है, आप लोगों का रहन सहन कैसा है, आप झोंपड़ी में रह रहे हो, आप घर में रह रहे हो, आपका अपना एक बंगला है, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ठीक है ना, तो हर किसी के लिए इक्वल राइट होते हैं। अब सिविक्स राइट्स क्या होते हैं? सिविक राइट्स रिक्वायर्स दैट पीपल गेट इक्वल ट्रीटमेंट एंड अपॉर्चुनिटीज वट एवर देयर रेस, कलर, रिलीजन एंड लैंग्वेज बी। सिविक राइट्स के अंदर क्या होता है? सिविक के राइट्स के अंदर हर इंसान को उसके ही हकूक़ मिल रहे होते हैं, उसे हर इंसान को उसके लिए एक सेपरेट हकूक़ जो हैं, उसके जितने भी राइट्स हैं वो सारे उसको मिल रहे होते हैं। ना तो राइट देते हुए, किसी भी तरह का राइट देते हुए, ना ये सोचा जाता है कि इसका कलर क्या है, इसका फेस कॉम्प्लेक्शन कैसा है, ये किस रिलीजन से है, आइदर ही और शी इज़ मुस्लिम और नॉन मुस्लिम्स, और ही बिलोंग्स टू विच कंट्री। नो, इन सब चीज़ों में से किसी चीज़ को नहीं देखा जाता। ठीक है, हमारे यहाँ स्कूल्स में क्या होता है मैं बताती हूँ। हमारे यहाँ बच्चों में अमीर गरीब का फ़र्क करने लग गए हैं। मैंने खुद ऑब्जर्व किया है ये चीज़। ठीक है, लेकिन ये चीज़ नहीं होनी चाहिए। दिस राइट्स इंक्लूड द फॉलोइंग। अब सिविक राइट्स के अंदर क्या क्या चीज़ हकूक़ आ जाते हैं वो देखते हैं। द राइट ऑफ लाइफ एंड लिबर्टी, यानी कि आज़ादी, आप एक आज़ाद हो, आपके ऊपर कोई किसी की एम्पावरमेंट ना हो, कोई आपको फोर्सफुली कोई काम नहीं करा सकता जब तक कि आप खुद ना चाहो। फ्रीडम ऑफ स्लेवरी एंड टॉर्चर, गुलामी की ज़िंदगी से आज़ाद, गुलामी की ज़िंदगी से और अज़ियतनाक ज़िंदगी से आप अज़ियतनाक ज़िंदगी, गुलामी की ज़िंदगी डिज़र्व नहीं करते हो। द राइट टू एजुकेशन एंड वर्क, आपको
تعلیم دی جائے، یہ آپ کا بنیادی حقوق ہے۔ فریڈم آف ایکسپریشن اینڈ اوپینین، آپ اپنی بات یا اپنے اظہار، جو آپ نے کوئی بھی بات کہنی ہے، اپنی فیلنگس کو آپ کسی کے سامنے بھی اظہار کر سکتے ہو، اس کی آپ لوگوں کی آزادی ہے، ٹھیک ہے۔ ہمارے یہاں کیا کرتے ہیں ماما پاپا فوراً نہیں آنکھ دکھا دیتے، خبردار یہ بات کی تو نہیں یار، آپ لوگ سمجھتے ہیں کیونکہ بچے اگر ایک مرتبہ غلطی کریں گے تو اگلی مرتبہ وہ غلطی درست کر کے سامنے لائیں گے نا آپ کے سامنے۔ the right to have utility services like water, gas, electricity etc۔ اب کچھ بنیادی ہمارے یہاں زندگی گزارنے کے لیے کچھ بنیادی چیزیں ضروری ہیں، جس طرح کہ پانی ہو گیا، گیس، الیکٹریسٹی۔ گیس کا مطلب ضروری نہیں کہ آپ کو گیس پرووائڈ کی جائے، آپ لکڑیاں جلا کے بھی کھانا بناؤ، ٹھیک ہے، آپ کو بجلی پرووائڈ کی جائے، یہ آپ کے بنیادی حقوق ہیں، ان کو آپ لوگ، میں کہہ رہی ہوں نا، ان کو کوئی نہیں روک سکتا۔ رائٹس کم وتھ رسپانسبلٹیز۔ اب جب آپ اپنے حقوق کی بات کرتے ہیں تو آپ کے اوپر کچھ ذمہ داریاں ہیں، آپ کے اوپر بھی کچھ ذمہ داریاں ہیں۔ آپ اپنی صرف حقوق کی بات نہیں کر سکتے کہ جی یہی میرا حقوق ہے، یہی میرا حق ہے اور میں اپنے حق پہ ہوں، ٹھیک ہے، آپ کی بھی کچھ ذمہ داریاں ہیں، آپ اپنی بھی ذمہ داریاں سمجھیں۔ کین یو ٹیل اینی آف یور رسپانسبلٹیز؟ یور پرائم رسپانسبلٹیز آر دا فالوئنگ۔ آپ کچھ اپنی کیا ذمہ داریاں بتا سکتے ہیں؟ آپ کی جو بنیادی رسپانسبلٹیز ہیں، بنیادی ذمہ داریاں ہیں، وہ یہ ہیں: رسپیکٹ اینڈ اوبیز دا لاز۔ آپ نے قانون کی، جو قانونی طور پر جو لاز ہوتے ہیں، یا اپنے بڑوں کی جو، یا اپنے قانون کی لوگوں کی، ٹھیک ہے، ان کی عزت کرنی ہے، اور ان کے جو لاز ہیں، ٹھیک ہے، ان کو ماننا ہے۔ ٹیک کیئر آف پبلک پلیسز، اور جو پبلک پلیسز ہیں ادھر ذرا خیال رکھیں کہ کوئی اگر بزرگ گزر رہا ہے تو آپ نہ ہو اس کو دھکا دے کے چلے جائیں، بلکہ ان کا خیال رکھیں۔ اگر وہ آہستہ چل رہے ہیں تو آہستہ آہستہ آپ لوگ بھی چلنا شروع ہو جائیں۔ یوز ریسورسز وتھ کیئر، اور جتنی بھی آپ کو جو سہولیات پرووائڈ کی جا رہی ہیں، الیکٹریسٹی ہے، واٹر ہے، گیس ہے، اور بھی کافی زیادہ ایسی سہولیات ہیں، ان سب کو احتیاط سے یوز کریں۔ کہ اور مجھے نا پچھلے دنوں میں پاپا بتا رہے تھے کہ ہم لوگ دیکھو نا مسا کر رہے ہوتے ہیں، وضو کے درمیان جب مسا کرتے ہیں، ٹھیک ہے، ہم لوگ کیا کرتے ہیں، ٹیپ کھلی چھوڑ دیتے ہیں، ٹھیک ہے، واٹر ویسٹ ہو رہا ہے نا، پانی ضائع ہو رہا ہے۔ اور ہمارے قیامت کے روز محشر کے روز ہم سے ایک بوند پانی کا بھی حساب لیا جائے گا۔ اور ہم لوگ کیا کرتے ہیں، عموماً ہو جاتا ہے، ہم لوگوں کو ذہن نہیں رہتا، دھیان نہیں رہتا، اور ہم لوگ کیا کرتے ہیں، ٹوٹی کھلی چھوڑ دیتے ہیں اور مسا کر لیتے ہیں، اور پھر کہتے ہیں کیا یار ابھی تو 2 منٹ میں تو مسا ہو جائے گا، پھر پاؤں ہی دھونے ہیں نا، ٹھیک ہے۔ تو ٹیپ بند کر دیا کریں۔ اگر آپ لوگوں کو کوئی سہولت دے رہے ہیں تو آپ اس کو احتیاط سے یوز کریں تاکہ باقی عوام بھی یوز کر سکے۔ رسپیکٹ دا رائٹس، بلیوز اینڈ اوپینینز آف ادر۔ دوسروں کے مشوروں کی، دوسروں کی فیلنگس کی آپ لوگ تھوڑی سی قدر کریں۔ لرن ٹو رسپیکٹ انڈیویژول ڈفرینس آف اوپینینس۔ اب آپ نے اوپینینس کی جو ڈفرینس ہے نا، یعنی کہ اب 2 بندے آپس میں اپنی رائے کا اظہار کر رہے ہیں، آپ وہ لرن کریں کہ کس طرح سے اس طرح کا اپنے بیہیویئر کے اندر اگر آپ تھوڑی سی تبدیلی لے آئیں گے نا، تو یقین مانیں آپ لوگوں کی اتنی اچھی آپ لوگوں کی گرومنگ ہوگی، آپ لوگ ان کی اتنی اچھی پرسنالٹی بنے گی۔ نیکسٹ آ جاتے ہیں رائٹس اینڈ رسپانسبلٹیز مائٹ چینج اوور ٹائم، یعنی کہ جو حقوق ہیں اور جو آپ کے اوپر جو ذمہ داریاں ہیں وہ وقت کے گزرتے وقت کے ساتھ ساتھ چینج ہوتی رہتی ہیں، تبدیل ہوتی رہتی ہیں۔ آج آپ کی ذمہ داری ہے پڑھنا۔ اگر آپ کے ماں باپ ایجوکیشن پرووائڈ کر رہے ہیں تو آپ کی ذمہ داری سب سے موسٹ امپورٹنٹ ذمہ داری کیا ہے؟ آپ نے پڑھنا ہے، آپ نے پڑھائی کرنی ہے۔ جبکہ آپ جب بڑے ہو جاؤ گے تو جب آپ کمانا شروع ہو جاؤ گے تو آپ کی کیا ذمہ داری ہوگی؟ آپ نے اپنے گھر والوں کی ضروریات کو پورا کرنا ہے۔ آل چلڈرن ہیو ایکول رائٹ۔ ہر چلڈرن کے بنیادی کچھ ایک ہی طرح کے حقائق ہوتے ہیں، کچھ ایک ہی طرح کے رائٹس ہوتے ہیں، بٹ دے ہیو سم رسپانسبلٹیز ٹو لائک اڈلٹس۔ لیکن ان کی کچھ رسپانسبلٹیز ہوتی ہیں جس طرح بڑے بچوں کی ہوتی ہیں، اس طرح آپ لوگوں کی بھی چھوٹے بچوں کی بھی ہوتی ہیں۔ A child's rights and where the rights of another child or an adult begins۔ اب اس طرح ایک جو بچہ ہے اس کے وہاں پہ حقوق وہ والے بچپن والے حقوق ختم ہو جائیں گے جب وہ بڑا ہو جائے گا۔ اب یوں تو نہیں نا کہ اب آپ کمانا شروع ہو گئے تب بھی آپ کے اوپر وہی رسپانسبلٹیز ہیں کہ آپ نے پڑھنا ہے، ٹھیک ہے، آپ نے بڑا آدمی بننا ہے، ٹھیک ہے۔ آپ لوگوں کو تو پھر اپنے گھر والوں کو دیکھنا ہے نا کہ ان کی ضروریات زندگی پوری کرنی ہے۔ This means the rights and responsibilities change as the role of the particular person change over time۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ جتنے بھی حقوق ہیں اور جتنے بھی آپ کے اوپر فرائض ہیں یا آپ کے اوپر رسپانسبلٹیز ہیں، وہ جیسے جیسے آپ بڑے ہوتے جاتے ہیں، جیسے جیسے ٹائم گزرتا جاتا ہے، جیسے جیسے وقت گزرتا چلے جاتا ہے، ویسے ویسے آپ کے اوپر بھی رسپانسبلٹیز بھی چینج ہوتی چلی جاتی ہیں۔ فار ایگزامپل یو ہیو دا رائٹ ٹو ایجوکیشن۔ آج جس طرح سے آپ کا حق ہے کہ آپ کو تعلیم پرووائڈ کی جائے، تعلیم دی جائے، بٹ ایٹ دا سیم ٹائم
Your responsibility is to attend school. इसी तरह लेकिन आपकी उस एजुकेशन से रिलेटेड आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है कि आपने स्कूल जाना है, स्कूल में क्लासेस अटेंड करनी है. एज चिल्ड्रन यू कांट ऑलवेज प्रोटेक्ट योर राइट्स एंड इंटरेस्ट. यू नीड हेल्प एंड प्रोटेक्शन फ्रॉम अडल्ट. आप अब यूँ नहीं है कि अब आप सिर्फ अपने हकूक़ और हक़ की गंगा बहाते रहें और कहते रहें कि हम लोग बस कुछ हैं. ठीक है, आपको अपने बड़ों के साए के नीचे रहते हुए हर काम करना है, आपको अपने बड़ों की बातें माननी है. Therefore, adults' responsibilities is to ensure your protection and establish suitable condition for the development of your skills and trust. अब बड़ों की क्या हो, अब बड़ों के नीचे जब आप बड़ों के साए के नीचे रहेंगे, क्योंकि बड़ों के पास एक्सपीरियंस ज़्यादा होता है. अब निस्बतन आप विदाउट एक्सपीरियंस होते हो अपनी लाइफ के और उनके पास एक्सपीरियंस्ड लाइफ होती है, तो उनकी क्या जिम्मेदारी है कि आपको एक सूटेबल कंडीशन प्रोवाइड की जाए. आपके अंदर जो दबी हुई स्किल्स हैं या आपके अंदर जो दबी हुई चीज़ें हैं जो उनको आपको उभार के बाहर निकाले. ठीक है, आपको दुनिया के सामने एक अलग चीज़ पेश करे. दिस साइकिल ऑफ रोल्स चेंजेस ओवर टाइम. अब ये जो साइकिल है, ये जो चेन है कि छोटे से बड़ा, छोटे बड़ों के अंडर बड़े, उससे उनके बड़ों के अंदर ये चेंज होता रहता है. ठीक है, उस सबसे टॉप वाली जनरेशन की डेथ हो जाती है, उसके बाद फिर वो जो मिड वाली होती है वो टॉप पे आ जाती है, फिर लोएस्ट वाली बीन में आ जाती है. इस तरह से मतलब जनरेशन टू जनरेशन काम चल रहा है. इट शोज दैट राइट्स गोज हैंड इन हैंड विथ रिस्पॉन्सिबिलिटीज. अब ये हमें क्या बताता है कि ये जो हक़ाइक़ है ना, हक़ हैं, ये एक हाथ से दूसरे हाथ में टाइम के गुजरते वक्त से चले जाते हैं. जिस तरह से आज मेरे अंडर ये है कि मैंने अपने भाई को, यानी कि जो मेरा छोटा भाई है, आज मैंने उसको पॉलिश करना है, यानी कि उसको एक अच्छा इंसान बनाना है. ठीक है, कल मेरा भाई अपनी जनरेशन को ये कहेगा कि आप लोग अच्छे इंसान बनो, नेक्स्ट जनरेशन को बताएगा. ठीक है, अब इंशाल्लाह नेक्स्ट उसके अंदर हम लोग पढ़ेंगे ह्यूमन राइट्स एंड यूनाइटेड नेशन. तो आज के लिए बस इतना ही. आई होप सो आपको समझ आ गया होगा. अगर आज का लेक्चर आप लोग समझ आ गया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियोस को लाइक कर दीजिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा. इससे जी मेरी आने वाली हर लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंचेगी. मिलती हूँ किसी और वीडियो में. दुआ में याद रखिएगा. अल्लाह हाफिज़.